दोस्तों हम सब जानते हैं कि अमेरिका वो पहला कंट्री था जिसने एटॉमिक बम तैयार किया, लेकिन आज दुनिया में 10 ऐसे कंट्रीज हैं जो कामयाबी से एटॉमिक वेपन बना चुके हैं। इनमें से कुछ ने एक दूसरे की मदद से, जबकि ज्यादातर ने सीक्रेट तरीकों से, जिसमें जासूसी, रकाबत और धोखाधड़ी शामिल थी। इसकी वजह से ये टेक्नोलॉजी हासिल की। इनमें से हर मुल्क की कहानी इतनी ही दिलचस्प है जितना कि अमेरिका के मैनहट्टन प्रोजेक्ट की, मगर इन कहानियों पर कम ही रोशनी डाली जाती है। इस वीडियो में हम उन 10 कंट्रीज की मुकम्मल तारीख का जायजा लेंगे जिन्होंने एक दूसरे से सबकत लेने की खातिर ऐसे डेंजरस टेक्नोलॉजी की दौड़ लड़ी, और इन ममालिक का भी जिक्र करेंगे जो बहुत करीब आ चुके हैं कि जल्द इस 10 ममालिक के साथ इकट्ठे एक लिस्ट में शामिल हो सके और एटॉमिक हथियार बना सके। कहानी का आगाज 1938 में होता है, जब जर्मन साइंटिस्ट ने न्यूक्लियर फिजन दरियाफ्त की, यानी एटम को तोड़कर जंजीरी रद्दअमल के जरिए बेपनाह एनर्जी हासिल करना। अगले ही साल एल्बर्ट आइंस्टाइन ने अमेरिका को ही टेक्नोलॉजी को हथियारों में इस्तेमाल करने की खतरनाक इम्कानात के बारे में खबरदार किया। अमेरिका ने दुनिया में सबसे पहले एटॉमिक हथियार तैयार किए, एक लॉन्ग और सीक्रेट प्लान के तहत जो दूसरी वर्ल्ड वॉर 1 के पस मंजर में चलाया गया। अमेरिका, बरतानिया और कनाडा के साइंटिस्ट ने मैनहट्टन प्रोजेक्ट में मिलकर काम किया। अमेरिका ने इस प्लान पर अपनी पूरी जीडीपी का एक बड़ा हिस्सा खर्च किया, क्योंकि वो जर्मन से पहले एटम बम तैयार करना चाहता था, जो खुद भी अपने न्यूक्लियर प्रोग्राम पर काम कर रहा था, लेकिन ज्यादा कामयाब नहीं हो सका। जर्मनी ने मई 1945 में हथियार डाल दिए, लेकिन जुलाई में जब सदर ट्रूमैन, स्टालिन और चर्चिल के साथ जर्मनी की मुस्तकबिल पर गुफ्तगू के लिए एक कॉन्फ्रेंस में मौजूद थे, तो उन्हें खुफिया तौर पर इत्तला दी गई कि न्यू मैक्सिको में ट्रिनिटी टेस्ट कामयाब रहा है और अब अमेरिका के पास इंसानी तारीख का सबसे ताकतवर हथियार मौजूद है। ट्रूमैन ने स्टालिन को बताया कि अमेरिका ये हथियार जापान पर इस्तेमाल करने वाला है। हालांकि स्टालिन को पहले से ही इल्म था, क्योंकि उनके जासूस मैनहट्टन प्रोजेक्ट के अंदर मौजूद थे। अंदरूनी तौर पर स्टालिन शदीद गुस्से में था कि अमेरिका इनसे पहले एटम बम बना चुका है। अगस्त में अमेरिका ने जापान पर पैटमैन और लिटिल बॉय के नाम से एटमी बम गिराए, जिनके नतीजे में जापान ने हथियार डाल दिए और जंग खत्म हो गई। लेकिन साथ ही एक नए आलमी दौड़ का आगाज हो गया, एटॉमिक हथियारों की दौड़, जिसको हम एटॉमिक बम भी कहते हैं। दोस्तों, इस 10 कंट्रीज में दूसरा सोवियत यूनियन दूसरा मुल्क था जिसने एटमी टेक्नोलॉजी हासिल की। उन्होंने 1941 में अपना न्यूक्लियर प्रोग्राम उस वक्त शुरू किया जब उन्हें मालूम हुआ कि मगरबी ममालिक के साइंसदान न्यूक्लियर फिजन पर अपने रिसर्च शाये करना बंद कर चुके हैं, जिससे शक हुआ कि वो खुफिया हथियार तैयार कर रहे हैं। अमेरिका के जानिब से जापान पर एटमी हमलों के बाद सोवियत प्रोग्राम को तेजी से आगे बढ़ाया गया। अगरचे उन्होंने अमेरिकी मंसूबे से जासूसी के जरिए बहुत से मालूमात हासिल किए, लेकिन उन्हें ये खदशा था कि कहीं हमें गलत मालूमात तो नहीं दी जा रही है। दोस्तों, इसलिए उन्होंने अमेरिकी डिजाइन पर मुकम्मल डिपेंड ना करते हुए अपनी रिसर्च जारी रखी और कुछ जर्मन साइंटिस्ट की हिदमात में हासिल की। 1949 में सोवियत यूनियन ने कजाकिस्तान में RDS-1 के नाम से पहला कामयाब एटमी तजर्बा किया, जो अमेरिका के अंदाजों से कहीं पहले था। अब अमेरिका अकेला एटमी ताकत न रहा और दुनिया में सर जंग मतलब कोल्ड वॉर का आगाज हो गया, जिसके दौरान दोनों ममालिक ने एटमी हथियारों को वसीह ज़ख़ीरे दरियाफ्त किए और तैयार भी किए। इस 10 कंट्रीज में तीसरा कंट्री बरतानिया था। शायद ये सोचना आसान हो कि अमेरिका अपने करीबी इत्तेहादी बरतानिया की मदद करेगा, खास तौर पर जब बरतानिया दोनों आलमी जंगों में इसका इत्तेहादी रहा, लेकिन हकीकत इसके बरअक्स थी। बरतानिया ने एटमी हथियारों पर रिसर्च अमेरिका से पहले ही ट्यूब अलाइज प्रोजेक्ट के तहत 1940 में शुरू कर दी थी, और इस रिसर्च में उन्हें जर्मन, ऑस्ट्रियाई और पोलैंड से भागने वाले साइंसदानों की मदद मिली। ताहम जंगी हालात और वसाइल की कमी के बायस बरतानिया ने अपनी रिसर्च अमेरिका के साथ शेयर की और उसे मैनहट्टन प्रोजेक्ट में जम कर दिया, क्योंकि
چونکہ معاہدے کے تحت امریکہ اور برطانیہ نے طے کیا کہ وہ یہ ٹیکنالوجی ایک دوسرے سے شیئر کریں گے اور کبھی ایک دوسرے کے خلاف استعمال نہیں کریں گے، لیکن 1945 میں جب امریکہ نے کامیابی سے بم تیار کر لیا تو اس نے معاہدہ ختم کر دیا اور برطانیہ سے معلومات کا تبادلہ روک دیا۔ اس کے بعد برطانیہ نے اپنا ایٹمی پروگرام دوبارہ شروع کیا، اور چونکہ انہوں نے پہلے ہی بہت سا بنیادی کام مکمل کر لیا تھا اور اس لیے وہ تیزی سے آگے بڑھی کیونکہ ان کے پاس بہت سے یورینیم ذخائر بھی موجود تھے۔ 1952 میں برطانیہ نے آپریشن ہریکین کے تحت آسٹریلیا کے شمالی ساحل پر مونٹیلو جزائر میں اپنا پہلا کامیاب ایٹمی تجربہ کیا۔ جب سوویت یونین نے 1949 میں امریکہ کی توقع سے جلدی ایٹم بم تیار کر لیا تو امریکہ نے تھرمو نیوکلیئر یعنی ہائیڈروجن بم پر کام شروع کیا۔ یہ بم عام ایٹم بم سے کئی گنا زیادہ طاقتور ہوتے ہیں کیونکہ یہ فشن کی بجائے فیوژن یعنی ایٹم کو جوڑنے کی عمل سے توانائی یعنی انرجی حاصل کرتے ہیں جو کہ سورج میں بھی پایا جاتا ہے۔ مین ہیٹن پروجیکٹ کے سائنسدان رابرٹ اوپن ہائمر نے صدر ٹرومین کو خبردار کیا کہ یہ ٹیکنالوجی انسانیت کے لیے بہت نقصاندہ ثابت ہو سکتی ہے، لیکن ٹرومین نے اس پر کام کی اجازت دے دی۔ 1952 میں امریکہ نے آئی وی مائک کے نام سے پہلا ہائیڈروجن بم کامیابی سے آزمایا جو ناگاساکی پر گرائے گئے بم سے 450 گنا زیادہ طاقتور تھا۔ سوویت یونین نے 1955 میں RDS-37 نامی ترمو نیوکلیئر بم کا تجربہ کیا، جبکہ برطانیہ نے 1957 میں آپریشن گریل کے تحت اپنا پہلا تجربہ مکمل کیا۔ ان تجربات کے بعد امریکہ نے 1958 میں برطانیہ کے ساتھ نیوکلیئر تعاون کا نیا معاہدہ کیا۔ دوستو، 4 نمبر پر اس نیوکلیئر ایٹامک بم کو تیار کرنے والا فرانس تھا۔ کچھ فرانسیسی سائنٹسٹ مین ہیٹن پروجیکٹ میں کام کر چکے تھے اور جنگ کے بعد فرانس نے اسرائیل کے ساتھ مل کر نیوکلیئر انرجی پر کام شروع کیا، لیکن سٹارٹنگ میں اس کا مقصد صرف انرجی حاصل کرنا تھا، ہتھیار بنانا نہیں۔ تاہم 1956 میں سوئر کرائسس میں فرانسیسی ناکامی اور عالمی طاقتوں خاص طور پر امریکہ اور سوویت یونین کی بالادستی نے فرانس کو مجبور کیا کہ وہ انڈیپینڈنٹ عالمی طاقت بننے کے لیے اپنی ہتھیار تیار کر دے۔ پریزیڈنٹ شارل ڈیگال نے اس پروگرام کی قیادت کی اور اس بات پر زور دیا کہ نیوکلیئر ہتھیار اور فرانس کی خود مختاری اور بین الاقوامی مقام کے لیے ایک ناگزیر پوائنٹ ہے۔ فرانس نے یورینیم کی فراہمی نائجر، گیورن اور مڈاسکر سے حاصل کی۔ اگرچہ فرانس جنگ کے بعد مالی طور پر کمزور تھا، لیکن ان کے سائنٹسٹ نے شب و روز محنت کر کے 1960 میں جرابیلو بیلیو کے نام سے الجزائر کے صحرا میں پہلا ایٹمی تجربہ کیا، اور صرف 8 سال بعد 1968 میں انہوں نے اپنا پہلا ہائیڈروجن بم بھی تیار کر لیا۔ دوستو، اس دوڑ میں 5 نمبر پر جو کنٹری تھا وہ چائنا، جو امریکہ کی بڑھتی ہوئی طاقت کے مقابلے میں اپنے ڈیفنس کو مضبوط کرنا چاہتا تھا۔ چین کو سٹارٹنگ میں سوویت یونین سے خاص مدد ملی کیونکہ سوویت قیادت کے لیے ایک اہم کمیونسٹ اتحادی سمجھتی تھی، لیکن جب خروشچیف نے سوویت پالیسیوں کو نرم کرنا شروع کیا اور ماؤ زے تنگ نے انہیں سوشلسٹ نظریات سے انحراف قرار دیا، جس کے باعث دونوں ممالک کے تعلقات بگڑ گئے۔ نتیجتاً سوویت یونین نے چین نیوکلیئر پروگرام سے تعاون ختم کر دیا۔ اس کے باوجود چین نے تیزی سے اپنا نیوکلیئر تجربات جاری رکھے۔ گریٹ لیپ فارورڈ اور کلچرل ریولوشن جیسے چیلنجز کے باوجود چین نے بھرپور عزم کے ساتھ پروگرام جاری رکھا اور انہیں اپنے ملک میں یورینیم کے وسیع ذخائر بھی ملے جو ان کے لیے مددگار ثابت ہوئے۔ 1964 میں چین نے پروجیکٹ 596 کے تحت شمالی مغربی علاقے لوکنور میں پہلا ایٹمی تجربہ کیا۔ حیرت انگیز طور پر صرف 32 منتھ کے اندر چین نے اپنا پہلا تھرمو نیوکلیئر بم بھی تیار کر لیا۔ یہ دنیا کی تیز ترین نیوکلیئر ترقی تھی جو چائنا نے 32 منتھ میں ہی حاصل